अस्सलाम वालेकुम सिक्स क्लास डियर स्टूडेंट्स, आई होप यू विल बी फाइन। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। हमारे चैनल AMS हाई स्कूल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन पर क्लिक करें ताकि तमाम वीडियोस बर वक्त आप तक पहुँच सकें। लाइक और शेयर ज़रूर करें। लेक्चर नंबर 12। आज हम यहाँ सिक्स क्लास के सब्जेक्ट उर्दू के चैप्टर नंबर 6 को पढ़ेंगे। सबक नंबर 6 है हमारा इश्तिहारात ज़रूरत नहीं है कि। ये एक मज़ाहिया सबक है जिसमें उन चीज़ों की ज़रूरत नहीं है लेकिन फिर भी उनके लिए इश्तिहारात लगाए गए हैं। सबसे पहले इनके हम अल्फाज मानी पढ़ेंगे और फिर इसकी रीडिंग करेंगे। फहमाइश, नसीहत, गामड़, बेवकूफ़, भावड़ा, मट्टी खोदने वाला, हाजिक, काबिल, दानिस्त, इल्म, ओबाश, अवारा, दोशेज़ा, कमारी लड़की। एक बुज़ुर्ग अपने नौकर को फहमाइश कर रहे थे यानी नसीहत कर रहे थे कि तुम बिल्कुल गामड़ हो यानी कि बहुत बेवकूफ़ हो। देखो मीर साहब का नौकर है, इतना दूर अंदेश यानी दूर की सोचने वाला है कि मीर साहब ने बाज़ार से बिजली का बल्ब मंगवाया तो उसके साथ ही एक बोतल मट्टी के तेल की और मोमबत्तियाँ भी ले आया कि बल्ब फ्यूज़ हो जाए तो लालटेन से काम चल सकता है, इसकी चिमनी टूट जाए या बत्ती ख़त्म हो जाए तो मोमबत्ती रोशन की जा सकती है। तुमको टैक्सी लेने भेजा था, तुम आधे घंटे बाद हाथ लटकाते आ गए, कहा कि जी टैक्सी तो मिलती नहीं, मोटर रिक्शा कहते हैं तो ले आता हूँ। मीर साहब का नौकर होता तो मोटर रिक्शा ले के आया होता ताकि दोबारा जाने की ज़रूरत ना पड़ती। नौकर बहुत शर्मिंदा हुआ और आका की बात पल्ले बांध ली। चंद दिन बाद इत्तफाक से आका पर बुखार का हमला हुआ तो उन्होंने इसे हकीम साहब को लाने के लिए भेजा। थोड़ी देर में हकीम साहब तशरीफ़ लाए तो उनके पीछे पीछे 3 आदमी और थे जो सलाम करके एक तरफ खड़े हो गए। एक ही बगल में कपड़े का थान था, दूसरे के हाथ में लोटा और तीसरे के कंधे पर फावड़ा। आका ने नौकर से कहा, ये कौन लोग हैं मियाँ? नौकर ने तारुफ कराया कि जनाब वैसे तो हकीम साहब बहुत हाजिक हैं यानी कि बहुत काबिल हैं, लेकिन अल्लाह के कामों में कौन दखल दे सकता है। खुदा न खास्ता कोई ऐसी वैसी बात हो जाए तो मैं दर्जी को ले आया हूँ और वो कफन का कपड़ा साथ लाया है। ये दूसरे साहब गुसाल हैं और तीसरे गोरकन यानी कि कब्र खोदने वाले। एक साथ इसलिए ले आया कि बार बार भागना ना पड़े। ऐसे ही एक बुज़ुर्ग हमारे हल्का अहबाब में भी हैं। गली से रेड़ी वाला हाँक लगाता गुज़र रहा था कि अंगूर हैं चमन के, पपीते हैं पेड़ के पके हुए। उन्होंने लड़का भेजकर इसे बुलाया और कहा, मियाँ जी माफ़ कीजिए, हमें ज़रूरत नहीं है। फल वाला चला गया और हमने अर्ज़ किया कि इसकी ज़हमत की क्या ज़रूरत थी, वो तो जा ही रहा था, इसे रोकना क्या ज़रूर था। बोले, एहतियात का तकाजा था कि इस पर बात वाज़ह कर दी जाए और माजरत भी की जाए क्योंकि बेचारा इतनी दूर से इतनी उम्मीद लेकर फल बेचने आता है। दूसरे ये कहकर इसे गुमान ना गुजरे कि उस घर में शायद बहरे रहते हैं जो इसकी आवाज़ नहीं सुन पाते। यही हमारे दोस्त एक रोज़ कार में हमारे साथ गोली मार से गुज़र रहे थे। एक जगह लिखा है, तशरीफ़ लाइए, रबड़ी कुल्फ़ी और लस्सी तैयार है। उन्होंने फ़ौरन कार ठहराई और दुकानदार से कहा कि पहली बात तो ये कि हमारे पास फुर्सत नहीं, हम ज़रूरी काम से जा रहे हैं। दूसरे कुल्फ़ी और रबड़ी हम नहीं खाते। और लस्सी कहा, भला ये कौन सा मौसम है। बहरहाल तुम्हारी पेशकश का शुक्रिया। वो तो बैठा सुना क्या और ना जाने क्या समझा क्या। कार में वैसे बैठे हुए हमारे दोस्त ने वजाहत की कि यहाँ के लोग इन आदाब को क्या जाने, यहाँ तो दावतनामा आता है और इसके नीचे RSVP लिखा होता है कि जवाब से मुतल्ला फरमाइए। जिनको शरीक नहीं होना होता वो भी चुप बैठ रहते हैं। मेज़बान को मुतला करना ज़रूरी नहीं समझते, नहीं इतला देना ज़रूरी नहीं समझते कि बंदा हाजिर होने से माजूर है, इस बेचारे का खाना ज़ाया हो जाता है। हमने गौर किया तो मालूम हुआ कि हम खुद इन्हीं आदाब से बेबहरा लोगों में से हैं। लोग अखबारों में तरह तरह के इश्तहारात छपवाते हैं,
ہم پڑھ کر ان کی طرف متوجہ ہوں، لیکن ہم انہیں پڑھ کر ایک طرف ڈال دیتے ہیں۔ کوئی ہمارے لیے ٹھیکے کا بندوبست کرتا ہے اور ٹینڈر نوٹس شائع کرتا ہے۔ کسی کو ہمارے ہاتھ پلاٹ یا مکان بیچنا ہوتا ہے۔ کوئی ہمیں یہ اطلاع دیتا ہے کہ اس نے اپنے نالائق فرزند کو جائیداد سے عاق کر دیا ہے۔ کہیں کسی کی کوشش ہوتی ہے کہ ہم ان کے فرزندی قبول کر لیں، اور ذات پات، تعلیم اور تنخواہ کی شرطیں منو ان وہی رکھی جاتی ہیں جو ہم میں ہیں۔ کوئی ہمیں گھر بیٹھے لاکھوں روپے کمانے کا لالچ دیتا ہے، کوئی شارٹ ہینڈ سکھانے کی کوشش کرتا ہے۔ بہت سے کالج مشتاق ہیں کہ ہم ان کے ہاں داخلہ لیں، اور بعض اپنی کاریں اور ریفریجریٹر معقول قیمت پر ہماری نذر کرنے کی فکر میں رہتے ہیں۔ سمجھ میں نہیں آتا کہ ان سب ضرورت مندوں سے آدمی کیسے عہدہ برآں ہو۔ بہت سوچنے کے بعد یہ ترکیب ہماری سمجھ میں آئی کہ جہاں ہم ضرورت ہے کا اشتہار چھپوا دیں۔ ہماری دانست میں، یعنی کہ ہمارے علم میں، ان اشتہارات کی صورت کچھ اس قسم کی ہونی چاہیے۔ یہ کچھ عنوانات دیے گئے ہیں جو کہ اشتہارات پر دیے گئے تھے، ان کو ہم پڑھیں گے اور دیکھیں گے کہ یہاں پر انہوں نے کیا کہا ہے۔ کرائے کے لیے خالی نہیں ہے۔ 400 گز پر 3 بیڈ روم کا ایک ہوادار بنگلہ نما مکان جس میں نلکا ہے، عین دروازے کے آگے کارپوریشن کا کوڑا ڈالنے کا ڈرم بھی کرائے پر دینا مقصود نہیں ہے۔ نہ اس کا کرایہ 300 روپے ماہوار ہے اور نہ 6 ماہ پیشگی کرایہ کی شرط ہے۔ جن صاحبوں کو کرائے کے مکان کی ضرورت ہو وہ فون نمبر 3456 پر رجوع نہ کریں، کیونکہ اس کا کچھ فائدہ نہیں۔ اطلاع عام: راقی محمد دین ولد فتح دین کریانہ مرچنٹ یہ اطلاع دینا ضروری سمجھتا ہے کہ اس کا فرزند رحمت اللہ نافرمان ہے، نہ اوباشوں کی صحبت میں رہتا ہے، لہٰذا اسے جائیداد سے عاق کرنے کا کوئی سوال پیدا نہیں ہوتا۔ آئندہ جو صاحب اسے کوئی ادار وغیرہ دیں گے وہ میری ذمہ داری پر دیں گے۔ ضرورت نہیں۔ کار مائنز ماڈل 1959 بہترین کنڈیشن میں ایک بے آواز ریڈیو، نہایت خوبصورت کیبنٹ، ایک ویسپا موٹر سائیکل اور دیگر گھریلو سامان، پنکھے، پلنگ وغیرہ قسطوں پر بغیر قسطوں کے ہمیں درکار نہیں۔ ہمارے ہاں خدا کے فضل سے یہ سب چیزیں پہلے سے موجود ہیں۔ اوقات ملاقات 3 سے 8 بجے شام۔ عدم ضرورت رشتہ: ایک پنجابی نوجوان برسر روزگار آمدنی تقریباً 1500 روپے ماہوار کے لیے کسی باسلیقہ، خوبصورت، شریف خاندان کی تعلیم یافتہ دوشیزہ کے رشتے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ لڑکا پہلے سے شادی شدہ ہے۔ خط و کتابت صیغۂ راز میں نہیں رہے گی۔ اس کے علاوہ بھی بے شمار لڑکے اور لڑکیوں کے لیے رشتے مطلوب نہیں ہیں۔ پوسٹ باکس نمبر، کراچی۔ داخلے جاری نہ رکھیے۔ کراچی کے اکثر کالج آج کل انٹر اور ڈگری کلاسوں میں داخلے کے لیے اخباروں میں دھڑا دھڑ اشتہارات دے رہے ہیں۔ یہ سب اپنا وقت اور پیسہ ضائع کر رہے ہیں۔ ہمیں ان کے ہاں داخل ہونا مقصود نہیں۔ ہم نے کئی سال پہلے ایم اے پاس کر لیا تھا۔ تو 6 کلاس یہ تھا ہمارا چیپٹر اشتہارات ضرورت نہیں ہے، یعنی ان چیزوں کے بھی اشتہارات لگائے گئے جن کی ضرورت نہ تھی۔ یہ کمپلیٹ چیپٹر کی ریڈنگ بھی کر لی اور معنی بھی میں نے آپ کو بتا دی ہے۔ امید ہے کہ آپ کو اچھے سے سمجھ آئی ہوگی اور آپ اسے اچھے سے یاد کرنے کی کوشش کریں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیں اور دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔